अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इंग्लिश लिटरेचर एंड लिंग्विस्टिक्स। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है हॉवर्ड्स एंड। आज इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे राइटर का ब्रीफ इंट्रोडक्शन, नॉवल का इंट्रोडक्शन, इस नॉवल की इंपॉर्टेंट थीम्स, इसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट, समरी एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लाइक नॉवेल्स सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस। सो लेट्स स्टार्ट विद राइटर्स ब्रीफ इंट्रोडक्शन। एडवर्ड मॉर्गन फॉस्टर का टाइम पीरियड है फ्रॉम 1879 टू 1970। ही वॉज बोर्न इन लंडन। वो एक नॉवलिस्ट थे, एसेज थे, सोशल और लिटरेरी क्रिटिक थे और एक ट्रैवल राइटर थे। फॉस्टर एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे और इन्होंने अपनी एजुकेशन कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से ली। फॉस्टर के फादर जो है ही वॉज एन आर्किटेक्ट और उनकी बहुत ही स्टार्ट में व्हेन ही वॉज अ बेबी उनकी डेथ हो गई थी। सो ही वॉज ब्रॉट अप बाय हिज मदर एंड पैटर्नल आंट्स। इनकी आंट इनको फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती थी, तो विदाउट एनी अर्निंग इश्यूज़ इन्होंने अपनी राइटिंग के ऊपर फोकस किया और इन्होंने डिफरेंट कंट्रीज़ को विज़िट किया लाइक इजिप्ट, जर्मनी एंड इंडिया। और काफ़ी टाइम पीरियड तक वो BBC रेडियो के लिए ब्रॉडकास्टर भी रहे। नाउ लेट्स टॉक अबाउट हिज राइटिंग स्टाइल। एज हिज टाइम पीरियड इंडिकेट्स ही इज़ अ मॉडर्न राइटर। इनकी राइटिंग्स के अंदर आपको मॉडर्न लिटरेचर के थीम्स देखने को मिलेंगे। इन्होंने अपनी राइटिंग के अंदर सिम्बोलिज्म बहुत ज़्यादा यूज़ किया। जैसे इफ़ यू टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर नॉवल, तो आप अभी जाके मैं आपको आगे एग्जांपल दूंगी तो आपको पता चलेगा कि हाउ ही इन्फ्यूज्ड सिम्बोलिज्म इन दिस वर्क। नेक्स्ट रियलिज्म देखने को मिलता है क्योंकि ये हमेशा रियल लाइफ इंस्टेंसेस को अपने वर्क में डिस्क्राइब करते थे, ह्यूमन नेचर को, ह्यूमन इश्यूज़ को, सोसाइटी को इलस्ट्रेट करते थे। सोशल क्रिटिक होने का मतलब है कि मीन्स ही हैज़ कीन ऑब्जर्वेशंस ऑफ इंग्लिश सोसाइटी। कैरेक्टर पोर्ट्रायल के थ्रू वो क्लास स्ट्रक्चर को डिस्क्राइब करते थे। ही emphasized द ह्यूमन रिलेशनशिप्स। फ्रीक्वेंटली उनका फोकस था इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स पे, पर्टिकुलरली क्रॉस कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में या क्लास बाउंड्रीज में, कि जब डिफरेंट क्लासेस के लोग मिलते हैं तो क्या इम्पैक्ट होता है उनका एक दूसरे के ऊपर। नेक्स्ट ह्यूमनिज्म। इनके वर्क्स के अंदर आपको ह्यूमनिज्म का थीम देखने को मिलेगा। ही वॉज अ ह्यूमनिस्ट। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि वो हमेशा ह्यूमन बींग्स की बात करते थे। उनका सेंटर ऑफ फोकस ह्यूमन था, ह्यूमन नेचर को, ह्यूमन बिहेवियर को, ह्यूमन इश्यूज़ को, और उनका साइकोलॉजिकल एनालिसिस दिखाते थे वो अपने वर्क्स के अंदर। नेक्स्ट इफ वी टॉक अबाउट हिज मेजर वर्क्स, तो अ पैसेज टू इंडिया विच वॉज पब्लिश्ड इन 1924। Another important work is The Longest Journey 1907, A Room with a View 1908, and Howard's End, which we are going to discuss in 1910. Now let's come towards novel brief introduction. It was written in 1908 and published in 1910 England. Narrating type है third person omniscient. It means कि आपकी स्टोरी में कोई एक नरेटर नहीं है, इंस्टेंट राइटर इज स्पीकिंग थ्रू डिफरेंट कैरेक्टर्स। इस नावल के बारे में क्रिटिक्स रिमार्क देते हैं कि इट इज़ डिस्क्राइबिंग द कंडीशन ऑफ इंग्लैंड। क्यों? उस टाइम पर, जिस टाइम पीरियड में ये नावल पब्लिश हुआ, उस टाइम के इंस्टेंसेस को, उस टाइम की सेटिंग को, क्लास डिस्टिंक्शन को राइटर ने इस वर्क के अंदर डिस्क्राइब किया है। उस टाइम की जो एग्जिस्टिंग पॉवर्टी थी उसको डिपिक्ट किया है उसने, और जो सोशल और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर था इंग्लैंड का, उसके अंदर जो रैपिड चेंजेस हो रहे थे उनको डिस्क्राइब किया है। तो नावल की सेटिंग क्या है? अगर आपको नहीं पता कि सेटिंग, प्लॉट, थीम ये सब क्या होता है, तो इस पर मेरी एक सेपरेट वीडियो है 5 एलिमेंट्स ऑफ नावल, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी और आई बटन में भी, सो यू कैन वॉच इट ऑल्सो। सो सेटिंग क्या है? बिगनिंग ऑफ द 20th सेंचुरी, एडवर्डियन एरा 1901 टू 1910। इट मीन्स के नावल के अंदर आपको अर्ली 20th सेंचुरी का टाइम पीरियड दिखाया गया है। इसके अंदर प्लेसेस है हॉवर्ड्स एंड, मीन्स एक कंट्री साइड होम है, एक हाउस है जिसका नेम है हॉवर्ड्स एंड, और वही आपके नावल का टाइटल भी है। एंड सेकंड प्लेस इज विकम प्लेस, लंदन। अब ना मैं आपको एपिग्राफ के बारे में थोड़ा सा बता दूं। एपिग्राफ क्या होता है? इट इज़ अ शॉर्ट कोटेशन फ्रेज और अ पोएम एट द बिगनिंग। इट एक्सप्रेसेस द मेन थीम्स और द टोन ऑफ दैट पर्टिकुलर वर्क। तो इस नावल का एपिग्राफ क्या है? ओनली कनेक्ट। इट इज़ द कोर मैसेज ऑफ दिस नावल। ओनली कनेक्ट का मतलब क्या है? मीन्स राइटर कनेक्ट करना चाहता है पास्ट को प्रेजेंट से, ट्रेडिशन को न्यू से। इट इज़ कनेक्शन बिटवीन करेक्टर, हिज सेल्फ और हिज आउटर वर्ल्ड। और आपको सबसे ज़्यादा इस थीम को फॉलो करती हुई नज़र आएंगी मार्garet श्लेगर। उनका करेक्टर है जो इस पर सबसे ज़्यादा एम्फसाइज कर रहा है। डिफरेंट सोशल क्लासेस को कनेक्ट करना, फिजिकल एंड स्पिरिचुअल को कनेक्ट करना, बिजनेस एंड आर्ट, पॉलिटिक्स एंड जेंडर, क्लास एंड मीन्स, सिटीज़ वर्सेस कंट्री। यहाँ पर मार्केट की एक कोट भी है, इसे आप उसके करेक्टर में भी डिस्क्राइब कर सकते हैं अगर आपको उसके करेक्टर पे क्वेश्चन आ जाए या फिर ओनली कनेक्ट की थीम पे क्वेश्चन आ जाए। आर बिजनेस
is not to contrast the two families but to reconcile them. आपको डिफरेंट एग्जांपल्स मिलेंगी इस थीम को हाईलाइट करती हुई, लेकिन उनको मैं बाद में डिस्कस कर लूँगी क्योंकि अभी मैंने स्टोरी तो बताई नहीं है, तो एग्जांपल्स डिस्कस करने का फ़ायदा नहीं है. नेक्स्ट हम देखते हैं आप सिंबोलिज्म को. अगर आपको सिंबोलिज्म पर लॉन्ग क्वेश्चन भी आ जाए तो आप उसमें ये पॉइंट्स मेंशन कर सकते हैं. साथ ही थोड़ा करेक्टर्स को भी देख लेते हैं. तो बेसिकली इसमें आपको 3 फैमिलीज़ दिखाई गई हैं इंग्लैंड की, जो कि 3 डिफरेंट क्लासेस को रिप्रेजेंट कर रही हैं. फर्स्ट इज़ विलकॉक्सेस. देस आर रिच पीपल, बड़े वेल्थी लोग हैं, ये मटीरियलिस्टिक लोग हैं. ये ना इंग्लैंड की डिफरेंट रीजन्स में बहुत सारी प्रॉपर्टी ओन करते हैं. नेक्स्ट है श्लेगल सिस्टर्स. उसमें जो एल्डर सिस्टर है उसका नेम है मार्गरेट, जो कि नॉवल के अंदर बहुत काम और सोबर सी दिखाई गई है. शी इज़ वेरी इंटेलेक्चुअल एंड आइडियलिस्टिक. नेक्स्ट है हेलन, जो कि आपको थोड़ा इमोशनल और इम्पल्सिव नज़र आएगी. एंड नेक्स्ट टीबी, हु इज़ देयर यंगर ब्रदर. ही इज़ अ टीनेजर गाय, लेकिन ये कोई इतना इंपॉर्टेंट कैरेक्टर नहीं है थ्रू आउट नॉवल. ओके, विलकॉक्सिस मैंने आपको बताया कि कैपिटलिज्म को रिप्रेजेंट करते हैं, मटीरियलिज्म को रिप्रेजेंट करते हैं. इनका कोई सिंपैथेटिक एटीट्यूड नहीं है. ऑन द कंट्रेरी जो श्लेगल सिस्टर्स हैं ये बड़ी सिंपैथेटिक हैं, ये भी अपर मिडिल क्लास को रिप्रेजेंट करती हैं, लेकिन ये बड़ी आइडियलिस्टिक हैं, इंटेलिजेंट हैं, कल्चर को प्रोवोक करती हैं, ह्यूमनिस्टिक वैल्यूज़ पे फोकस करती हैं. नेक्स्ट इसके अंदर आपको दिखाया गया है वो टाइम पीरियड जिसमें ना जो पुराने हाउसेस हैं, जो ओल्ड है उसको डिमोलिश किया जा रहा था, वेनिश किया जा रहा था टू क्रिएट न्यू. तो हाउसेस जो हैं, होम जो है, वो ओल्ड ट्रेडिशन को रिप्रेजेंट करते हैं. नेक्स्ट है द बाथ्स. इसमें एक यंग जेंटलमैन है जो कि लोअर क्लास से बिलोंग करता है. ही इज़ अ क्लर्क बेसिकली. उसका नेम है लियोनार्ड बास्ट और ये एक अपार्टमेंट में रहता है जैकी के साथ. जैकी एक फॉर्मर प्रॉस्टिट्यूट है, लेकिन अब वो बास्ट के साथ रहती है. एंड ही प्रॉमिस्ड हर के वो उसे सपोर्ट करेगा एंड सून ही विल मैरी हर. जैसा कि बास्ट जो है वो पुअर क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है. ये भी बुक्स को बहुत ज़्यादा पसंद करता है, लिटरेचर को, म्यूज़िक को पसंद करता है, और ही बिलीव्स के बुक्स विल सेव हिम फ्रॉम सोशल और इकोनॉमिक डिसोल्यूशन. इसे लगता है कि बुक्स से, लिटरेचर से हम लोग चेंज ला सकते हैं किसी भी सोसाइटी के अंदर. इससे लगता है कि यही चीज़ें इसे प्रिवेंट कर सकती हैं सोशल डिस्ट्रक्शन से. अब हम देखते हैं नावल की समरी. तो नावल की ओपनिंग सीन के अंदर आपको मार्गरेट श्लेगल दिखाई गई हैं, जो कि अपनी सिस्टर हेलन के कुछ लेटर्स को रीड कर रही हैं. हेलन एक्चुअली विज़िट करने गई है होवर्ड्स एंड को. होवर्ड एंड्स मैंने आपको बताया कि वो एक घर है. एक्चुअली ये लोग जर्मनी जाते हैं और वहाँ पर इनकी मुलाकात विलकॉक्सिस से होती है, जो कि किसी बिजनेस पर्पज़ के लिए वहाँ पर आए होते हैं. वहाँ पर इनकी विलकॉक्सिस के साथ थोड़ी फ्रेंडशिप डिवेलप होती है. तब मिसिज़ विलकॉक्स इन्हें इनवाइट करती हैं कि आप लोग कभी ज़रूर मेरे हाउस को विज़िट करने आइएगा, होवर्ड्स एंड को. अब हेलन जो है वो विज़िट करने जाती है. मार्गरेट नहीं जा पाती क्योंकि टीबी की तबीयत ख़राब होती है, तो इसे उसको ऑफर करना होता है. दैट्स वाई शी सेंड्स हेलन. अब हेलन वहाँ जाकर उनके लाइफस्टाइल से बहुत ज़्यादा इंप्रेस होती है, मिसिज़ विलकॉक्स की वे ऑफ लिविंग से, उनके स्टाइल से, उनके टेम्परामेंट से बहुत ज़्यादा इंप्रेस होती है. और इसी बारे में वो मार्गरेट को बताती होती है लेटर्स में. फिर एक लेटर में वो मार्गरेट को बताती है कि शी हैज़ फैलन इन लव विद पॉल विलकॉक्स. जब मार्गरेट की आंट को इस बारे में पता चलता है तो वो कहती हैं कि वो खुद पर्सनली वहाँ जाएंगी और इस सारी सिचुएशन को देखेंगी. तो जैसे ही उसकी आंट वहाँ से निकलती हैं हॉवर्ड्स एंड के लिए, तो मार्गरेट को एक और टेलीग्राम रिसीव होता है जिसमें हेलन कहती है कि एवरीथिंग इज़ ओवर. मीन्स उनकी वो जो टेम्परेरी इन्फेचुएशन थी एक दूसरे की तरफ, दैट हैज़ बीन ओवर. लेकिन ये बहुत लेट हो चुकी होती है क्योंकि उनकी जो आंट हैं जूली, वो पहले ही लीव कर चुकी हैं होवर्ड्स एंड के लिए. तो वहाँ जाकर जब वो इंक्वायर करती हैं पॉल से, चार्ल्स से और मिसिज़ विलकॉक्स से इस बारे में, तो हेलन के लिए बहुत ज़्यादा एम्बैरसिंग सिचुएशन क्रिएट हो जाती है क्योंकि पॉल ने इस बारे में किसी से भी जिक्र नहीं किया होता. इस इंसिडेंट के बाद एक गैप क्रिएट हो जाता है श्लेगल्स और विलकॉक्सिस के दरमियान. इसके बाद आपको दिखाया जाता है कि श्लेगल सिस्टर्स एक म्यूज़िकल कॉन्सर्ट अटेंड करने के लिए जाती हैं. वहाँ पर इनकी मुलाकात होती है लियोनार्ड के साथ. मैंने आपको बताया कि लियोनार्ड हैज़ द ग्रेट अपील टूवर्ड्स लिटरेचर एंड म्यूज़िक एंड बुक्स, सो ही वॉज अटेंडिंग दैट सिम्फनी. वहाँ पर ऐसा होता है कि बाय मिस्टेक हेलन जाते वक्त लियोनार्ड की अम्ब्रेला लेकर चली जाती हैं, जिस पर लियोनार्ड बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है. वो अपसेट होता है अपनी अम्ब्रेला को ढूंढने के लिए. वो उनको फॉलो करता है
یہاں پر آپ کو پور کلاس کی اسٹرگل دکھائی گئی ہے ٹورڈز بیسک نیڈس. اینی ویز پھر وہ جاتا ہے ہیلن سے ان کے فلیٹ پر اور امبریلا واپس لے لیتا ہے. کچھ ٹائم کے بعد مارگریٹ کو پتہ چلتا ہے کہ ولکاکسز بھی لنڈن میں شفٹ ہو گئے ہیں فار دیئر بزنس کنسرن. اب مارگریٹ وزٹ کرتی ہیں رتھ ولکاکس کو اور ان کی فرینڈشپ دوبارہ سے ڈیولپ ہو جاتی ہے. مسز ولکاکس جو کہ بہت زیادہ کرٹیس اور ایمیبل لیڈی ہے، وہ بہت زیادہ خوش ہوتی ہے مارگریٹ کو مل کر اور ایک رسپیکٹ شو کرتی ہے وہ مارگریٹ کی طرف، اور وہ بہت زیادہ امپریس ہوتی ہیں اس کے انٹلیکٹ سے. اس کی جو اسپرٹ ہوتی ہے لوگوں کو جوڑ کر رکھنے کی، اس بات سے وہ بہت زیادہ امپریس ہوتی ہیں. تو ان دونوں کے درمیان ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اس کے بعد ہمیں اچانک پتہ چلتا ہے کہ رتھ ولکاکس کی ڈیتھ ہو گئی ہے، لیکن اپنی ڈیتھ سے پہلے وہ ایک نوٹ لکھتی ہیں جس میں وہ ڈکلیئر کرتی ہیں کہ وہ چاہتی ہیں کہ ہوورز اینڈ کی اونرشپ جو ہے وہ رتھ ولکاکس کو دے دی جائے. لیکن مسٹر ہنری کو اور باقی بچوں کو یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگتی، اور وہ کہتے ہیں کہ اس بات کے بارے میں آج کے بعد ہم ذکر نہیں کریں گے اور نہ ہی مارگریٹ کو اس بارے میں کچھ بتایا جائے گا. اس کے بعد آپ کو دکھایا گیا ہے 2 سال بعد کا ٹائم پیریڈ، جہاں پر شلیگل سسٹر جو ہے وہ اسٹرگل کر رہی ہیں. انہیں اپنے لیے ایک نیو ہاؤس ڈھونڈنا ہے کیونکہ جو لینڈ اونرز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ان کا جو چائلڈہڈ ہاؤس ہے وہ اسے ڈیمولش کر دیں گے اور ریکنسٹرکٹ کریں گے نیو ماڈرن فلیٹس میں. دیٹس وائی دے آر اسٹرگلنگ فار نیو ہاؤس. اسی دوران مارگریٹ اور ہیلن کی ملاقات ہوتی ہے لیونارڈ سے، اور وہ بہت زیادہ امپریس ہوتی ہیں اس کا لو دیکھ کر ٹورڈز بکس. نیکسٹ ٹائم بائی چانس ان کی ہنری ولکاکس سے ملاقات ہوتی ہے. وہ کافی اپسیٹ ہوتی ہیں لیونارڈ کو لے کر، اس کی سچویشن کو لے کر، اور وہ چاہتی ہیں کہ اس کے لیے کچھ کریں. اسی بارے میں وہ ذکر کرتی ہیں جب ہنری سے، تو ہنری انہیں کہتا ہے کہ وہ جس کمپنی میں بھی کام کرتا ہے، کہ لیونارڈ جس انشورنس کمپنی میں کام کرتا ہے اسے چاہیے کہ وہ وہاں سے ریزائن کر دے، کیونکہ وہ کمپنی بہت جلد ڈیمولش ہو جائے گی تو وہ کمپنی کے ساتھ ساتھ لیونارڈ بھی برباد ہو جائے گا، تو اسے چاہیے کہ وہ اس کمپنی کو چھوڑ دے. مارگریٹ اور ہیلن لیونارڈ کو اس بات پہ کنونس کر لیتی ہیں، لیکن یہ سچویشن لیونارڈ کے لیے بعد میں بڑی ٹریجک ثابت ہوتی ہے اور ایکچولی اس کے ڈاؤن فال کا ریزن بنتی ہے، کیونکہ ہنری کی جو بھی پریڈکشنز ہوتی ہیں اس کی کمپنی کو لے کر وہ سب غلط ثابت ہوتی ہیں. کمپنی کو کچھ نہیں ہوتا. تو اس انسیڈنٹ کے بعد ہیلن کا بڑا سمپیتھیٹک سا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے لیونارڈ کی طرف. دوسری طرف ہنری مارگریٹ کی ہیلپ کرتا ہے نیو گھر ڈھونڈنے میں، اور ڈیورنگ دس ان میں ایک اٹریکشن ڈیولپ ہوتی ہے. اس کے بعد ہنری جو ہے وہ پروپوز کرتا ہے مارگریٹ کو شادی کے لیے، لیکن ہیلن کو کیونکہ بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے ہنری پر اس کے اس انسیڈنٹ کی وجہ سے، اور جو اس کا اور پول کا انسیڈنٹ تھا سٹارٹ میں اس کی وجہ سے، تو وہ اس شادی کے اگینسٹ ہوتی ہے. لیکن مارگریٹ اسے سمجھاتی ہے اور ایونچولی مارگریٹ اور ہنری انگیجمنٹ کر لیتے ہیں. اس کے بعد ہیلن لیونارڈ کے ساتھ جاتی ہے ہنری کے پاس، اور وہ اس پہ بہت زیادہ غصہ کرتی ہے کہ تمہاری وجہ سے لیونارڈ کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا، اس کو اپنی جاب چھوڑنی پڑی اور آج اس کی جو بھی سچویشن ہے وہ تمہاری وجہ سے ہے. لیکن وہاں پر مارگریٹ کسی طرح سچویشن کو سنبھال لیتی ہے. اب ہیلن کو بہت زیادہ گلٹ ہوتا ہے، اسے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ بھی لیونارڈ کی سچویشن کی رسپانسبل ہے. اس وجہ سے وہ کمپنسیٹ کرنے کے لیے اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتی ہے. اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ ہیلن بالکل سین سے ڈس اپیئر ہو جاتی ہے کچھ ٹائم کے لیے. مارگریٹ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ جرمنی موو کر گئی ہے، لیکن وہ کوئی بھی جانے کی ریزن نہیں بتاتی. اس کے بعد کافی ٹائم کے بعد جب وہ واپس آتی ہے تو اس کی مارگریٹ سے ملاقات ہوتی ہے ہاورڈز اینڈ میں، ویئر مارگریٹ ریئلائزز دیٹ ہیلن ہیز کنسیونگ ود لیونارڈز بیبی. لیکن یہاں پر اب ہنری اور چارلز کا جو ریئیکشن ہوتا ہے ٹورڈز ہیلن وہ بہت زیادہ فیوریس ہوتا ہے. انہیں لگتا ہے کہ یہ ان کی فیملی کی ریپوٹیشن کے لیے بالکل بھی اچھا نہیں ہوگا، اور وہ ہیلن کو کہتے ہیں کہ وہ وہاں سے چلی جائے. لیکن یہاں پر مارگریٹ ہیلن کے لیے اسٹینڈ لیتی ہے اور ہنری کے اگینسٹ ہو جاتی ہے. اب اسی دوران لیونارڈ بھی وہاں پر آ جاتا ہے، لیکن چارلز جیسے ہی لیونارڈ کو دیکھتا ہے وہ غصے میں اس کے اوپر اٹیک کرتا ہے اور ایکسیڈنٹلی لیونارڈ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اس سب میں. اس کے بعد چارلز کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے، اسے 3 سال کی سزا دی جاتی ہے، اور ہنری سب کی وجہ سے بہت زیادہ سوروفل ہو جاتا ہے. اس کے لیے کافی ڈپریسنگ سچویشن ہوتی ہے، اس کے بیٹے کا ڈاؤن فال، اس کی فیملی کی ریپوٹیشن. تو ایونچولی کیا ہوتا ہے کہ وہ مارگریٹ کو ہاؤس کی اونرشپ دے دیتا ہے. ایونچولی ان دا لاسٹ سین آپ کو دکھایا جاتا ہے کہ مارگریٹ پلان کرتی ہے کہ وین شی ول ڈائی وہ اس ہاؤس کی اونرشپ ٹرانسفر کر دے گی لیونارڈ اور ہیلن کے بیٹے کو، مینس اپنے نیفیو کو. تو بیسکلی اب یہاں پر میں ایک اور پوائنٹ پہ آنا چاہ رہی ہوں کہ ہاورڈز اینڈ اگر ہم اس کو براڈر کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو ریپریزنٹ کر رہا ہے انگلینڈ کو. ہو شیل انہیرٹ انگلینڈ، اس میں آپ کو 3 ڈفرینٹ کلاسز دکھائی گئی، اپر کلاس، اپر مڈل کلاس اینڈ لوور کلاس. آف کورس آپ اس کو
اپنے اکارڈنگلی اپنے پوائنٹ آف ویو کے اکارڈنگ انٹرپریٹ کر سکتے ہیں، بٹ میں آپ کو ایک جنرل آئیڈیا دینا چاہ سکتی ہوں. یو مے ایگری اور ڈس ایگری. ہو ول انہیرٹ انگلینڈ مینس کہ کون سی کلاس انگلینڈ کو رول کرے گی آنے والے ٹائم پیریڈ میں. تو فوسٹر یہ میسیج دینا چاہ رہے ہیں کہ کوئی بھی ایک سنگل کلاس اسے رول نہیں کر سکتی، بلکہ تینوں کلاسز کو مل کر کام کرنا پڑے گا. ایکچولی فوسٹر کنیکٹیوٹی پہ بلیو کرتے تھے، وہ کلاس ڈسٹنکشن کو نہیں مانتے تھے. وہ کہتے تھے کہ سب کلاسز کو مل کر کام کرنا چاہیے، اور یہی میسیج انہوں نے ہمیں دیا. ہم اینڈ پہ کیا دیکھتے ہیں کہ لیونارڈ کا بیٹا جو کہ پور کلاس سے بلونگ کرتا تھا وہ ہاورڈ سینڈ کو رول کر رہا ہے. نیکسٹ there are some quotes that can further clarify the characters and themes. Have a look on them. That was all from my end. اگر آپ کا کوئی کوشچن ہو تو you can ask me in comments. اللہ حافظ.